माह रमजान के महीने में अपनी बीवी से हम बिस्तरी करना इस्लाम में जायज है कि नहीं। खासकर जब रोजा होता है तो क्या आप बीवी को प्यार की निगाहों से देख सकते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब एक शख्स आया, जब उसने कहा मैं रमजान मुबारक में अपनी बीवी से सोहबत कर बैठा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे क्या फरमाया। क्या रोजे की हालत में अपनी बीवी को बोसा देना इस्लाम में जायज है कि नहीं। खाना खाने के लिए, नमाज के लिए जल्दी करते हैं, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में क्या इरशाद फरमाया है। जो शख्स माह रमजान में गलती से अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी कर लेता है तो उसका हल क्या है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया था तो आपने उसका हल कैसे निकाला था। तमाम सवालात के जवाब जानते हैं इस वीडियो में। इब्तदाए इस्लाम में रमज़ान की रातों में अपनी बीवियों से मुबाशरत करने के मुतालिक कोई वाज़ेह हुक्म मौजूद न था, ताहम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अपनी जगह इसे नाजायज़ समझते थे। फिर बाद सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मकरूह समझते हुए भी इस काम से बाज न रह सके। चनाचा हजरत बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब रोजे फर्ज हुए तो लोग सारा महीना औरतों के पास न जाते। फिर बाज लोगों ने चोरी चोरी ये काम कर लिया, तब अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, तुम्हारे लिए रोजे की रात अपनी औरतों से सोहबत करना हलाल कर दिया गया है, वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम इनके लिए लिबास हो। अल्लाह ताला ने जान लिया कि बेशक तुम अपनी जानों की खयानत करते थे, तो इसने तुम पर मेहरबानी फरमाई और तुम्हें माफ कर दिया। तो अब इनसे मुबाशरत करो और तलब करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिखा है, और खाओ और पियो यहाँ तक कि तुम्हारे लिए स्याह धागे से सफेद धागा फजर का खूब जाहिर हो जाए। फिर रोजे को रात तक पूरा करो और इनसे मुबाशरत मत करो जबकि तुम मस्जिदों में मुअत्तकिफ हो। ये अल्लाह ताला की हदें हैं, सो इनके करीब ना जाओ। इसी तरह अल्लाह अपनी आयात लोगों के लिए खोल कर बयान करता है ताकि वो बच जाएं। और अगर कोई शख्स रमज़ान में दिन को रोज़े की हालत में मुबाशरत करे तो उसे इसका कुफारा अदा करना होगा, जैसा कि इस हदीस से वाज़ेह है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक सहाबी ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो हलाक हो गया क्योंकि मैंने अल्लाह ताला का हुक्म तोड़ दिया है। मैं रमज़ान में अपनी बीवी से सोहबत कर बैठा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुफारे में एक गुलाम आज़ाद करो। इन्होंने अर्ज़ किया कि मेरे पास तो गुलाम नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर 2 महीनों के मुसलसल रोज़े रखो। इन्होंने अर्ज़ किया कि ये मेरे बस में नहीं है। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर ऐसा करो कि 60 मस्कीनों को खाना खिलाओ। इन्होंने अर्ज़ किया कि मेरे पास खिलाने के लिए भी कुछ नहीं है। थोड़ी देर के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खजूर के पत्तों से बने हुए टोकरे में खजूरें आईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि मसला पूछने वाले सहाबी कहाँ हैं। वो आए तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लो ये खजूरें मोहताजों में तकसीम कर दो। वो कहने लगा कि मैं इसे इन लोगों में तकसीम करूं जो हमसे बढ़कर मोहताज हों। कसम उस अल्लाह पाक की जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चाई के साथ माबूस फरमाया। मदीने के दोनों किनारों में इस सिरे से इस सिरे तक कोई घर वाले हमसे ज्यादा मोहताज नहीं। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना हंसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक जाहिर हो गए और फरमाया, जब तुम इतने ही ज़रूरतमंद हो तो जाओ अपनी बीवी बच्चों को ही खिला दो। नाजरीन, इस हदीस से ये भी मालूम हुआ कि कुफारा देने वाला अगर मोहताज और तंग दस्त हो तो इसकी सदका और खैरात से मदद की जा सकती है। हज़रत बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में से जब कोई रोज़ा रखता और अफ्तार करने से पहले सो जाता तो फिर अगली शाम तक कुछ ना खा सकता था।
حضرت قیس بن سرما انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روزہ رکھا اور دن بھر کھیتی باڑی کا کام کر کے شام کو گھر آئے۔ جب افطار کا وقت آیا تو بیوی سے پوچھا کیا کھانے کو کوئی چیز ہے؟ وہ بولی نہیں، لیکن میں ابھی جاتی ہوں، تمہارے لیے کھانا لے آتی ہوں۔ بیوی چلی گئی۔ حضرت قیس دن بھر کے تھکے ماندے تھے، نیند نے غلبہ کیا اور وہ سو گئے۔ بیوی نے واپس آ کر دیکھا تو بہت دکھ ہوا، الغرض انہوں نے کچھ کھائے پیے بغیر پھر روزہ رکھ لیا، لیکن ابھی آدھا دن ہی گزرا تھا کہ بے ہوش ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کا ذکر کیا گیا تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: غروب آفتاب کے فوراً بعد روزہ افطار کر لینا چاہیے۔ یہود غروب آفتاب کے بعد اختیاطاً اندھیرا چھا جانے تک روزہ نہیں کھولتے تھے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت اس وقت تک خیر پر رہے گی جب تک روزہ جلد افطار کرے گی۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم ایک سفر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اتر اور میرے لیے ستو گھول۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابھی تو سورج کی روشنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اتر اور میرے لیے ستو گھول۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابھی تو سورج کی روشنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر تیسری بار فرمایا اتر اور میرے لیے ستو کھول۔ آخر وہ اترے اور ستو کھولا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پی لیے۔ پھر آپ نے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ کر کے فرمایا جب ادھر سے رات کا اندھیرا شروع ہو تو روزہ افطار کرنے کا وقت ہو گیا۔ حضرت نافع رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سے بعض اوقات روزے کی حالت میں ملاقات کرتے، پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے افطاری کے وقت شام کا کھانا پیش کیا جاتا اور مغرب کی نماز کی اذان ہو چکی ہوتی، مگر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا کھانا نہ کھا لیتے اس وقت تک نماز کے لیے جلدی نہ کرتے تھے، بلکہ کھانا کھا لینے کے بعد تشریف لے جاتے اور نماز پڑھتے اور فرماتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کرتے تھے کہ جب تمہارے سامنے شام کا کھانا پیش کیا جائے تو تم نماز کے لیے جلدی نہ کیا کرو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ وغیرہ لے لیا کرتے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مجھ سے روزے کی حالت میں اس طرح کا عمل ہو گیا۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کر عرض کیا آج مجھ سے ایک بھاری کام ہو گیا، میں نے روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی روزے کی حالت میں منہ میں پانی لے کر کلی کر دے تو کیا اس سے روزے پر کوئی فرق پڑے گا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پس روزہ جاری رکھو، البتہ اگر انزال یا جماع کا اندیشہ ہو تو روزے کی حالت میں بوسہ لینا یا گلے لگانا مکروہ ہے۔ اسی لیے بعض روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک نوجوان کو روزے کی حالت میں بوسہ لینے سے منع فرمایا، اور ایک عمر دراز صحابی نے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن سالبہ رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے کی حالت میں بیوی کا بوسہ لینے سے اس لیے مجھے منع کرتے تھے کہ کہیں میں اس سے زیادہ جماع یا انزال تک آگے نہ بڑھ جاؤں۔ پھر آج مسلمان بھی اس سے منع کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی حدود کی اس طرح رعایت کرنے والے تھے جو دوسروں کے لیے مشکل ہے۔ ناظرین گرامی، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں ہماری تمام عبادات قبول فرمائے اور ہمیں اس ماہ صیام سے زیادہ
फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।